जुडिशल कमीशन ने सुप्रीम कोर्ट में 6 मुस्तकिल और एक आर्जी जज के तकर्रुर की मंजूरी दे दी। चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट आमिर फारूक सुप्रीम कोर्ट के जज तैनात, जस्टिस मियां गुल हसन आर्जी जज मुकर्रर, चीफ जस्टिस सिंध हाई कोर्ट जस्टिस मोहम्मद शफी सिद्दीकी और जस्टिस सलाहुद्दीन भी शामिल, चीफ जस्टिस बलूचिस्तान हाई कोर्ट हाशिम काकड़, चीफ जस्टिस पेशावर हाई कोर्ट इश्तियाक इब्राहिम और जस्टिस शकील अहमद सुप्रीम कोर्ट के जज बन गए। लाहौर हाई कोर्ट से जज तैनात करने का फैसला मौखर, जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस मुनीब अख्तर इजलास में उठकर चले गए। अपोजिशन के बैरिस्टर गौहर और सेनेटर अली जफर का भी बॉयकॉट। ट्रांसफर जजेस को नए हल्फ की जरूरत नहीं, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस की सीनियरिटी तब्दीली के खिलाफ रिप्रेजेंटेशन मुस्तरद। 3 सूबाई हाई कोर्ट से जजेस के तबादले के बाद इस्लामाबाद हाई कोर्ट में तब्दील की गई सीनियरिटी लिस्ट बरकरार। चीफ जस्टिस आमिर फारूक ने 5 जजेस की रिप्रेजेंटेशन पर फैसला जारी कर दिया। लाहौर हाई कोर्ट से ट्रांसफर होकर इस्लामाबाद हाई कोर्ट आने वाले जस्टिस सरफराज डोगर सीनियर प्यूनियर जज बरकरार हैं। पाकिस्तान की 6 बड़ी वकला तंजीमों ने जुडिशल कमीशन इजलास के खिलाफ एहतजाज मुस्तरद कर दिया। पाकिस्तान बार, सुप्रीम कोर्ट बार, पंजाब बार, केपी बार, सिंध और बलूचिस्तान हाई कोर्ट बार एसोसिएशन की भी मजम्मत। एलामिया के मुताबिक जुडिशल कमीशन की तरतीब बहुत मुतवाज़न है। सियासी वकला ने 1 घंटे के लिए हड़ताल की कॉल दी। 26वीं आईनी तरमीम और इसके बाद के कानून साजी की हिमायत करते हैं। अदलिया की आज़ादी पर कोई समझौता नहीं होगा। कौमी असम्बली के इजलास के दौरान अपोजिशन का पीटीआई अरकान का बानी की रिहाई का मुतालबा। ऐवान के बाहर उमर अयूब और बैरिस्टर गौहर की हुकूमत पर कड़ी तनकीद। चेयरमैन पीटीआई ने कहा इस हुकूमत के पास कोई मैंडेट नहीं, इस वक्त मुल्क में मईशत कमजोर तरीन सतह पर है। उमर अयूब का 26 नवंबर और 9 मई वाकयात पर जुडिशल कमीशन बनाने का मुतालबा। शहबाज शरीफ बहुत मेहनत कर रहे हैं, अल्लाह ताला ने गड्ढे में गिरते मुल्क और कौम को बचा लिया, अल्लाह करे हम फिर टेक ऑफ कर सकें। मियां नवाज शरीफ की लाहौर डिवीज़न के अरकान पंजाब असम्बली से गुफ्तगू। कहा ज़िंदगी में बहुत उतार चढ़ाव देखे हैं, 1990 का सफ़र जारी रहता तो पाकिस्तान आज कहीं आगे खड़ा होता। पॉलिसी रेट 22 से कम होकर 12% पर आना मुआशी बेहतरी की अलामत है। सदर आसिफ अली जरदारी और तुर्क सदर तैयब उर्दवान की इस्तंबुल एयरपोर्ट पर मुलाकात। दो तरफा ताल्लुकात और बाहमी दिलचस्पी के उमूर पर तबादला ख्याल। सदर ने पुर्तगाल चाहते हुए तुर्की में मुख्तसर क़याम किया। सदर आसिफ अली जरदारी की प्रिंस रहीम आगा खान से मुलाकात। प्रिंस रहीम आगा खान से उनके वालिद के इंतकाल पर ताज़ियत की। प्रिंस करीम की इंसानियत के लिए खिदमात को खिराज तहसीन पेश किया। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ सरकारी दौरे पर दुबई पहुँच गए। वज़ीर-ए-आज़म दुबई समिट में शिरकत और खिताब करेंगे। मुख्तलिफ ममालिक के सरबराहान हुकूमत से भी मिलेंगे। वज़ीर-ए-आज़म अमारात में मुकीम पाकिस्तानियों और कारोबारी बरादरी से भी मिलेंगे। कानून आज़म नज़ीर तारड़ ने पीका एक्ट में तरमीम पर नजरसानी का इंदिया दे दिया। कहते हैं कोई भी कानून मुस्तकिल नहीं होता, तब्दीलियों का इख्तियार पीका पर तमाम स्टेक होल्डर्स की मुशावरत हाल जारी है। अगर सब किसी बात पर मुत्तफिक हो जाएं तो कानून को दोबारा देखा जा सकता है। लीबिया के साहिल के करीब एक और कश्ती हादसा। कश्ती में पाकिस्तानियों समेत 65 अफराद सवार थे। तर्जुमान दफ्तर खारजा की तस्दीक। कश्ती हादसा लीबिया के ज़ाविया शहर के शमाल मगरिब में बंदरगाह के करीब पेश आया। पाकिस्तानी सिफारत खाने की टीम फौरी ज़ाविया पहुंची। क्राइसिस मैनेजमेंट यूनिट को भी मुतहर्रिक कर दिया गया। हादसे में मुतासरा पाकिस्तानियों की तफसीलात जमा की जा रही हैं। बुशरा बीबी 26 नवंबर वाकयात के 11 मुकदमात में बाज़ाब्ता तौर पर शामिल तफ्तीश। तफ्तीशी टीमों ने अडियाला जेल में बानी पीटीआई और वकला की मौजूदगी में शामिल तफ्तीश किया। बुशरा बीबी ने तहरीर शुदा इब्तदाई बयान तफ्तीशी अफसरान को दे दिया। बानी की अहलिया ने अपने बयान में कहा कि सियासी इंतकामी कार्रवाई की जा रही है, मेरिट पर तफ्तीश करके हकायक सामने लाए जाएं।
شاید یہ چاہتے ہیں ملزم جیلوں میں سڑتے رہیں، معلوم تھا راستے بند ہیں تو ٹائم پر نکل آتے، اگر کیس نہیں چلانا چاہتے تو ان کی مرضی ہے۔ جسٹس جمال مندوخیل کے سیویلینز کے ملٹری ٹرائل کیس میں ریمارکس۔ سلمان اکرم راجہ سمیت دیگر وکلا کے نہ آنے پر برہم ہو گئے، بعد ازاں عدالت نے کیس کی سماعت کل تک کے لیے ملتوی کر دی۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کا سی ڈی اے اور ڈی ایچ اے کے نئے مشترکہ سیکٹر مارکلا انکلیو کا دورہ، سرکاری ترقیاتی کاموں کا جائزہ لیا۔ 31 دسمبر تک 100% کام مکمل کر کے مالکان کو پلاٹس کا قبضہ دینے کا فیصلہ۔ محسن نقوی نے کہا ترقیاتی کاموں کی رفتار کو تیز کیا جائے، ترقیاتی کام جلد مکمل کرنے کے لیے تمام وسائل بروئے کار لائے جائیں۔ وزیر داخلہ نے مارکلا انکلیو کے راستے میں تجاوزات فوری ہٹانے کا حکم دے دیا۔ نریندر مودی اخلاقیات بھول گئے، پاکستانی حدود استعمال کر کے خیر سگالی کا پیغام بھی نہ دیا۔ دورہ پیرس کے لیے بھارتی وزیر اعظم کا طیارہ پاکستان سے گزرا، نریندر مودی نے حکومت یا عوام کا شکریہ ادا نہیں کیا۔ مودی کا طیارہ 41 منٹ تک پاکستانی حدود میں رہا۔ نیوزی لینڈ 3 ملکی سیریز کے فائنل میں پہنچ گیا، پاکستان کے بعد جنوبی افریقہ کو بھی شکست دے دی۔ 305 رنز کا ہدف 8 گیندیں پہلے ہی حاصل کر لی۔ کین ولیمسن کی شاندار سینچری، کانوے نے 97 رنز کی اننگز کھیلی۔ دوسرے فائنلسٹ ٹیم کا فیصلہ بدھ کو کراچی میں ہوگا، پاکستان اور جنوبی افریقہ آمنے سامنے ہوں گے۔ چیمپئنز ٹرافی کی چمچماتی ٹرافی ایک بار پھر کراچی پہنچا دی گئی۔ اسکول کے بچوں کی چیمپئنز ٹرافی کے ساتھ سیلفیاں، ٹرافی کو کل نیشنل بینک اسٹیڈیم لے جایا جائے گا۔ قومی فاسٹ بالر رومان رئیس نے ٹرافی کے ساتھ فوٹو شوٹ کروایا۔ چیمپئنز ٹرافی کا آغاز 19 فروری کو کراچی میں ہوگا۔ پنجاب میں 1 ارب روپے سے ای لائبریری بنے گی، وزیر اعلیٰ مریم نواز نے منظوری دے دی۔ کتاب اور کاغذ کا استعمال ختم ہو جائے گا، تمام کتابیں ای لائبریری پر موجود رسائی مفت ہوگی۔ محکمہ آرکائیو نے PC1 PND کو بھیج دیا۔ پنجاب فورینزک سائنس ٹریننگ سینٹر بنانے کا بھی فیصلہ، سینٹر کو اتھارٹی کے پہلے DG ڈاکٹر اشرف طاہر کے نام سے منسوب کیا جائے گا۔ محکمہ موسمیات نے 20 دن پہلے ہی رمضان کے چاند کی پیش گوئی کی۔ محکمہ موسمیات کا کہنا ہے ملک میں پہلا روزہ 2 مارچ کو ہونے کا امکان ہے۔ چاند کی پیدائش 28 فروری شام 5:45 بجے ہوگی۔ مہنگائی بے لگام، انتظامیہ روکنے میں ناکام، چینی مزید مہنگی، پرچون میں 160 روپے کی فروخت، ہول سیل مارکیٹ میں چینی کی قیمت 92 روپے تک پہنچ گئی۔ گھی اور خوردنی آئل کے دام بھی آسمان کو چھونے لگے، درجہ اول گھی 610، درجہ دوم 550 روپے کلو میں فروخت ہونے لگا۔ کراچی کے میڈیکل کالجز میں 100 سے زائد امیدواروں کے پاس دوہرے ڈومیسائل کا انکشاف۔ امیدوار پچھلے سال اندرون سندھ داخلہ نہ ملنے پر اس سال کراچی کا ڈومیسائل بنا کر داخلہ لینے میں کامیاب ہوئے۔ اکثریت کے ڈومیسائل ضلع شرقی بنوائے گئے۔ ان امیدواروں کا انٹر اور میٹرک بھی کراچی سے باہر کا تھا۔